बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सामईन और नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम आपको दज्जाल जैसे बड़े फितने के बारे में बताएंगे। अभी के मौजूदा दौर में बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि दज्जाल आ चुका है या दज्जाल के कारिंदे आ चुके हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की बातें सुनने में आती रहती हैं दज्जाल के फितने के बारे में। इस वीडियो में जो हम आपको दज्जाल के बारे में बताएंगे उसका ताल्लुक़ कुरान व हदीस, रिवायात और उलमाए कराम की तहकीक से है। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताएंगे दज्जाल के मायने क्या है। दज्जाल के मायने हैं हकीकत को छुपाने वाला, धोखेबाज और चालबाज। और इस्लाम के लिहाज से दज्जाल को झूठा मसीह भी कहा जाता है कि यह आखिरी ज़मानों में नाजिल होकर नबुव्वत और खुदाई का दावा करेगा। सबसे पहले हम आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस खुतबा मुबारक के बारे में बताते हैं जिसमें उन्होंने काफ़ी तवील जिक्र किया है दज्जाल का। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको खुतबे में काफ़ी तफसील से दज्जाल के मुताल्लिक़ बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब से अल्लाह ताला ने औलाद आदम को पैदा किया है, जब से अब तक दज्जाल से बड़ा फितना पैदा नहीं किया, और तमाम अंबिया कराम अपनी कौमों को दज्जाल से खौफ दिलाते रहे हैं, क्योंकि तमाम अंबिया के आखिर में मैं हूँ और तुम भी आखिरी उम्मत हो, इसलिए दज्जाल तुम ही लोगों में पैदा होगा। अगर वो मेरी ज़िंदगी में ज़ाहिर होता तो मैं तुम लोगों की जानिब से उसका मुकाबला करता, मगर क्योंकि वो मेरे बाद ज़ाहिर होगा इसलिए हर शख्स अपने नफ्स की जानिब से अपना बचाव करेगा और अल्लाह ताला मेरी जानिब से उसका मुहाफ़िज़ होगा। सुनो, दज्जाल शाम और इराक़ के माबैन मकाम खुल्ला से होगा और अपने दाएं बाएं मुल्कों में फ़साद फैलाएगा। ए अल्लाह ताला के बंदो, ईमान पर साबित कदम रहना। मैं तुमको उसकी वो हालत सुनाता हूँ जो मुझसे पहले किसी ने भी बयान नहीं की। पहले तो वो नबूवत का दावा करेगा और फिर कहेगा कि मैं खुदा हूँ। तुम मरने से पहले खुदा को नहीं देख सकते, फिर दज्जाल कैसे खुदा हुआ? और वो काना होगा, तुम्हारा रब काना नहीं है। उसके माथे पर काफ फे रे लिखा होगा जिसको हर अनपढ़ भी पढ़ लेगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पस जब दज्जाल वीराने पर से गुजरेगा तो उसे हुक्म देगा कि अपने ख़जाने निकाल, तो तमाम ख़जाने उसके साथ चलना शुरू हो जाएंगे और इसके साथ जन्नत और दोज़ख भी होगी, मगर हकीकत में जन्नत दोज़ख और दोज़ख जन्नत होगी। तो जो शख्स उसकी दोज़ख में डाला जाएगा तो सूरह कहफ की इब्तिदाई आयत पढ़ ले तो दोज़ख उसके लिए ऐसा ही बाग हो जाएगी जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ हुआ था। उसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक देहाती से कहेगा कि अगर मैं तेरे माँ बाप को ज़िंदा कर दूँ तो मुझे तो खुदा मानेगा। देहाती कहेगा हाँ मानूंगा। दो शैतान उसके माँ बाप की सूरत बनाकर आएंगे और कहेंगे बेटा इसकी अताअत करो, यही तेरा रब है। और दज्जाल एक करतब ये भी दिखाएगा कि एक शख्स को चीर कर टुकड़े कर देगा और फिर कहेगा कि मैं अब इस बंदे को फिर से जोड़ता हूँ, तो फिर इसके बाद भी तुम मेरे अलावा किसी को खुदा मानोगे? फिर खुदा ताला उस दज्जाल की ये बात पूरी करेंगे और उसको ज़िंदा करेंगे जिसके टुकड़े किए थे। फिर दज्जाल उससे पूछेगा तेरा रब कौन है? तो वो शख्स कहेगा मेरा रब अल्लाह ताला है और तू खुदा का दुश्मन दज्जाल है। खुदा की कसम, अब तो मुझे तेरे दज्जाल होने का पूरा यकीन है। और दज्जाल का एक फितना ये भी होगा कि दज्जाल आसमान को हुक्म करेगा तो वो बारिश बरसाएगा और ज़मीन को हुक्म करेगा तो वो सब्ज़ा उगाएगी। उस रोज़ चरने वाले जानवर खूब मोटे ताज़े होंगे, कोखें भरी होंगी और थन दूध से फूले होंगे। और सिवाय मक्का और मदीना के अलावा कोई ज़मीन ऐसी ना होगी जहाँ ये ना पहुँच पाए। मदीना और मक्के में दाखिल होते वक्त फरिश्ते उसको नंगी तलवारों से रोकेंगे तो दज्जाल करीब एक सुर्ख पहाड़ी पर मुकीम हो जाएगा। हज़रत इमाम मेहदी मुल्क के बंदोबस्त में मसरूफ़ होंगे तो अफवाह उड़ेगी कि दज्जाल ने मुसलमानों को तबाह करना शुरू कर दिया है। इस खबर को सुनते ही इमाम मेहदी मुल्क शाम की तरफ तैयारी फरमाएंगे और उस खबर की तहकीक के लिए 5 या 9 सवार भेजेंगे जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं उन मुजाहिदीन के नाम जानता हूँ और उनके बाप दादा के नाम भी जानता हूँ और उनके घोड़ों के रंग भी जानता हूँ, और वो उस ज़माने के रोए ज़मीन के आदमियों से बेहतर होंगे। वो दज्जाल को कहीं ना पाएंगे और वापस आकर इमाम मेहदी को बताएंगे कि ये अफवाह गलत है। फिर कुछ दिन बाद दज्जाल ज़ाहिर हो जाएगा। दज्जाल कौम यहूद से होगा और उसके पैरोकारों में यहूदियों और औरतों की अक्सरियत होगी। वो नौजवान मर्द होगा, भारी भरकम जिस्म और सुर्ख रंगत का मालिक होगा। अवाम में उसका लक़ब मसीह होगा। वो एक आँख से काना होगा, उसके बाल घुंघरियाले होंगे, सवारी में एक बड़ा गड्ढा होगा। उसका ज़हूर ईरान और शाम के दरमियान होगा जहाँ वो रिसालत और नबूवत का दावा करेगा और फिर वहाँ से अस्फ़हान चला जाएगा। अस्फ़हान में उसके साथ 70,000 यहूदी होंगे। यहीं से वो खुदाई का दावा करके फसाद बर्पा करेगा और उसके एक हाथ में आग होगी जिसको वो दोज़ख कहेगा
اور ایک ہاتھ میں باغ ہوگا جس کو وہ جنت کہے گا۔ اس کے پاس کھانے پینے کا ذخیرہ ہوگا، اپنے حامیوں کو کھانے کو دے گا اور مخالفین کو کھانے کو نہیں دے گا۔ اس کے ظاہر ہونے سے 2 سال پہلے قحط رہ چکا ہوگا اور تیسرے سال دوران قحط وہ ظاہر ہوگا۔ جب دجال مدینے کا رخ کرے گا اس وقت مدینہ منورہ کے 7 دروازے ہوں گے۔ ہر دروازے کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ 2 فرشتے تعینات کریں گے جن کے ڈر سے دجال کی فوج مدینے میں داخل نہ ہو سکے گی، اور مدینہ منورہ میں 3 دفعہ زلزلہ آئے گا جس کی وجہ سے منافق لوگ ڈر کی وجہ سے مدینہ سے نکل جائیں گے اور دجال کے جال میں گھر جائیں گے۔ اس وقت مدینے سے ایک بزرگ دجال سے مناظرے کے لیے نکلیں گے اور دجال سے کہیں گے کہ تو ہی ہے وہ دجال ملعون جس کی خبر ہمیں اللہ تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی تھی۔ یہ سن کر وہ غصے میں آ کر اس بزرگ کے 2 ٹکڑے کر دے گا اور پھر لوگوں کو یقین دلانے کے لیے کہ میں ہی خدا ہوں اس بزرگ کے ٹکڑوں کو ملا کر پھر سے زندہ کرے گا۔ پھر زندہ ہونے کے بعد وہ بزرگ دجال کو کہیں گے اب تو مجھے پورا یقین ہے کہ تو ہی وہ مردود دجال ہے، اور دجال پھر سے غصے میں آ کر ان کو ذبح کرنے کا حکم دے گا، لیکن اس دفعہ ناکام رہے گا اور پھر ان کو اپنی تیار کی ہوئی دوزخ میں ڈال دے گا، مگر وہ آگ آپ کے لیے گلزار بن جائے گی، اور پھر اس کے بعد دجال مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت کبھی نہ پائے گا اور یہاں سے ملک شام کی طرف روانہ ہو جائے گا۔ دجال کے شام جانے سے پہلے امام مہدی دمشق آ چکے ہوں گے اور دجال کے ساتھ جنگ کی تیاریاں کریں گے۔ اسی دوران ایک دن لوگ نماز کی تیاری میں ہوں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر تکیہ کیے آسمان سے دمشق کی ایک مسجد کے مشرقی مینار پر جلوہ افروز ہوں گے اور حضرت امام مہدی سے ملاقات فرمائیں گے۔ حضرت امام مہدی نہایت احترام اور خوش مزاجی سے آپ سے پیش آئیں گے اور فرمائیں گے اے اللہ تعالیٰ کی نبی امامت کیجئے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے امامت تم ہی کرو گے، یہ عزت اسی امت کو خدا نے دی ہے۔ امام مہدی نماز پڑھائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ نماز سے فارغ ہو کر حضرت امام مہدی پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے اے اللہ کے نبی اب لشکر کا انتظام آپ کے سپرد ہے، جس طرح آپ چاہیں کریں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے انتظام آپ ہی انجام دیں، میں تو صرف دجال کو قتل کرنے آیا ہوں جس کا مارا جانا میرے ہی ہاتھ سے مقدر ہے۔ رات کے گزرنے کے بعد امام مہدی فوج لے کر صبح میدان جنگ میں آ جائیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے میرے لیے گھوڑا اور نیزہ لاؤ تاکہ اس ملعون کے شر سے میں زمین کو پاک کر دوں۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال پر اور فوج اس کے لشکر پر حملہ آور ہوگی اور خوب زوردار جنگ ہوگی، اور آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سانس میں ایسی خاصیت ہوگی کہ جہاں تک آپ کی نظر جائے گی وہاں تک آپ کی سانس وار کرے گی، جس کافر سے بھی آپ کی سانس ٹکرائے گی وہ وہیں پہ مر جائے گا۔ دجال آپ کے مقابلے سے بھاگے گا، آپ اس کا تعاقب کریں گے اور مقام لد میں پکڑ کر نیزے سے اسے مار کر لوگوں میں اس کی ہلاکت ظاہر کر دیں گے۔ حدیث میں ہے کہ اگر آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے قتل نہ بھی کرتے تو وہ ان کی سانس سے ایسے پگھل جاتا جیسے نمک پانی میں۔ اسلامی افواج دجال کے لشکروں کو تیزی سے قتل کرے گی اور ان یہودیوں کو اس وقت کوئی چیز پناہ نہیں دے گی، یہاں تک کہ اگر شام کے وقت کوئی یہودی چھپا ہوگا تو وہ درخت اور پتھر بھی آواز دے گا اے خدا کے بندو اس یہودی کو پکڑو اور قتل کرو، مگر ایک درخت گرکدان ہوگا جو ان کو چھپائے رکھے گا۔ اس زمین پر 40 دن تک دجال کا ظلم جاری رہے گا، جس میں ایک دن 1 سال کے برابر، ایک دن 1 مہینے کے برابر، ایک دن 1 ہفتے کے برابر اور باقی دن عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ دجال کا فتنہ ختم ہونے کے بعد امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام ان جگہوں کا دورہ کریں گے جہاں دجال نے فساد پھیلا رکھا تھا، وہاں کے لوگوں کو دلاسا اور تسلی دیں گے اور ان کے دنیاوی نقصانات کو پورا کریں گے۔ جی دوستوں، یہ تمام واقعہ وہی ہے جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور آپ چاہیں تو اس کی تصدیق صحیح مسلم، صحیح بخاری اور مشکوات میں کر سکتے ہیں۔